बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरियात टीवी। आज का हमारा मौजू गुफ्तगू है खुम्मस। दोस्तों, इस्लाम के दायरे में गरीबों का जो दूसरा तबका था वो सादात का था। इसे अल्लाह जल्ले जलालहू ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहतराम नस्ल की वजह से मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम फरमाया और इन पर सदक़ात को हराम करार दिया, क्योंकि ज़कात भी एक सदका ही था। इसलिए वो लोग जो आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से थे वो इससे फ़ायदा नहीं उठा सकते थे। अगर अल्लाह जल्ले जलालहू इनकी बहाली के लिए कोई चीज़ फ़र्ज न करता तो ये खिलाफ अदल था, क्योंकि एक तरफ किसी आम उम्मती के बारे में इतनी ताकीद है कि इसे अपनी इबादत के साथ याद किया गया है, दूसरी तरफ आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खुद ही ज़कात और सदक़ात को हराम करार दिया। इनमें से जो गरीब सादात हैं इनकी मदद के लिए कोई मद मुकर्रर न की जाती तो ये बात खिलाफ अदल थी। इसलिए खालिक ने गरीब सादात की इमदाद के लिए पूरी उम्मत को हुक्म दिया, जैसा कि सूरह इनफाल आयत नंबर 41 में है, व आलमू इन्नमा गनमतुम मिन शैइन फ़इन्नल्लाह खुम्सहु व रसूलहु व ज़िल कुर्बा व यतामा वल मसाकीन व इब्नुल सबील, कि तुम लोगों ने अपनी कमाई का 5वां हिस्सा देना है। इसमें खालिक ने इस खुम्स में शरीक अफराद का जिक्र भी किया है, जैसा कि आयत में बयान हुआ है कि इसमें ज़िल कुर्बा आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इनके जो यतीम हैं या मसकीन हों या सादात में से कोई मुसाफिर हों। इसके बाद खुम्स के बारे में ये भी आगाह फरमाया कि इसमें किस किस का कितना हिस्सा है। और आयमा अतहार अलैहिस्सलाम ने सादात के बारे में फरमाया था, हर्म अलैहिम सदका। इस फिक्रे से साबित होता है कि ये खुम्स सिर्फ सादात का हक है और ये दूसरों पर इसी तरह हराम है जिस तरह सादात पर सदका हराम है। अतलाक की खुम्स। सवाल ये पैदा होता है कि खुम्स का अतलाक किन किन चीज़ों पर होता है। इसकी वजाहत करते हुए अब्दुल्ला बिन सनान से हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, हर आदमी जब कमाता है तो जो कुछ भी कमाता है और नफ़ा हासिल करता है तो इसमें मलका आलमीन सलवातुल्लाह अलैहा का और इनकी ज़ुर्रियत ताहिरा जो लोगों पर हुज्जत खुदा हैं का हक है। खुम्स वाजिब है जो इन ज़वात मुक़द्दसा अलैहिस्सलाम के साथ मखसूस है। ये जहाँ चाहें खर्च कर सकते हैं, चूँकि इन पर सदका हराम करार दिया गया है। हत्ता कि अगर कोई दर्जी एक कमीज़ 5 दानक की उजरत में सीता है तो इस उजरत में 1 दानक हमारा हक है। दानक एक सिक्का था जो 1 दरहम का छठा हिस्सा यानी तकरीबन 4 पैसे से कुछ ज़्यादा की कीमत का था। जैसा कि तफसीर बुरहान में हकीम मुअज़्ज़न बिन अब से रवायत है कि उन्होंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से इस आयत की तफसीर दरियाफ़्त की तो उन्होंने फरमाया, हय्य वल्लाह इला फ़ातिल यौमन बियौमिन, खुदा की कसम यहाँ गनीमत से मुराद रोज़ाना मिलने वाला फ़ायदा है। इसी तरह समा बिन महरान ने हज़रत इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम से रवायत की है कि उन्होंने इस बारे में फरमाया, अल खुम्स फ़ी कुल्ल मा अफ़ादल नास मिन कलील औ कसीरा। खुम्स हर इस चीज़ में है जो लोगों को फ़ायदा दे, चाहे वो कम हो या ज़्यादा। हाँ, बाज़ फ़ुक़हा ने फरमाया है कि खुम्स का इतलाक़ बचत पर है, न कि पूरी कमाई पर, जबकि अहादीस सही में इसके खिलाफ हुक्म है। और कई आइमा हुदा अलैहिस्सलाम से कई तरीक़ से मुतअद्दिद अहादीस मनकूल हैं। इनमें बचत का कोई तसव्वुर नहीं बल्कि पूरी कमाई पर इसका इतलाक़ होता है। ऐसी बहुत सी अहादीस में यही फरमाया गया है कि कुल कमाई का 5वां हिस्सा खुम्स है, न कि बचत पर, क्योंकि आपने इसे वाज़ह फरमाने के लिए दर्जी की मिसाल दी है कि अगर वो 5 पैसे भी कमाता है तो इसमें से 1 हमारा हक है। यानी सरकारी टैक्स वगैरह मनहा करने के बाद इंसान जो कमाई घर लाता है इस कुल कमाई पर खुम्स वाजिब है, न कि बचत पर। दोस्तों, अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि अल्लाह ने कसबतुम के बजाय गनमतुम का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल फरमाया है, जबकि कुल कमाई के लिए कसबतुम का लफ्ज़ ज़्यादा मौजू था। इसका जवाब यह है कि गनमतुम का लफ्ज़ कसबतुम से ज़्यादा जामे है, क्योंकि अगर लफ्ज़ कसबतुम आ जाता है तो इससे सिर्फ वो माल मुराद होता है जो इंसान खुद मेहनत करके कमाता है, मगर गनमतुम में एक जामियत है, जैसा कि इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम ने इसी आयत की तफसीर में मनकूल है। इससे मुराद वो मनफत है जो इंसान को हासिल होती है और वो फ़ायदा है जो उठाया जाता है,
اور کسی شخص سے حاصل ہونے والا تحفہ و انعام اور وہ میراث جو باپ یا بیٹے کے علاوہ دور کے قرابداروں سے غیر متوقع طور پر حاصل ہوئی ہو۔ اس لفظ غنمتم کے دائرے میں انعام، تحفے، غیر متوقع میراث یا دفینے وغیرہ سب آ جاتے ہیں، جبکہ قسمتم سے یہ ساری چیزیں حکم سے خارج ہونے کا امکان تھا۔ شہنشاہ معظم مولا امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی وضاحت فرمائی ہے۔ خمس کی اہمیت۔ دوستو یہاں خمس کی اہمیت کے بارے میں عرض کر دوں کہ ائمہ اطہار علیہم الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، اس لیس من شیء عند اللہ یوم القیامت اعظم من الزنا انا لیقوم صاحب الخمس فیقول یا رب صلی حول بما ابیہ۔ اس فکرے سے ثابت ہوتا ہے کہ اس کی باز پرس بھی ہونا ہے اور اللہ جل جلالہ کی بارگاہ میں روز عدل مالکان خمس کھڑے ہو کر خمس کا کیس دائر کرتے ہوئے اپنی اپیل ان الفاظ میں پیش کریں گے کہ اے عادل حقیقی، ذرا اس امت سے دریافت کیا جائے کہ انہوں نے خمس کو اپنے اوپر کیسے جائز قرار دیا۔ ان سے یہ بھی پوچھا جائے کہ انہوں نے نکاح کا حق مہر کس مال سے دیا۔ اگر اس مال سے خمس ادا نہیں ہوا تھا تو ان کا نکاح باطل ہے، کیونکہ دوسرے کے مال سے مہر ادا کرنے سے نکاح باطل ہو جاتا ہے۔ اور ان سے یہ بھی پوچھا جائے کہ جب ان کا نکاح باطل تھا تو یہ پوری زندگی ارتکاب زنا کیوں کرتے رہے اور حرام زادے کیوں پیدا کرتے رہے۔ خمس کسے دینا چاہیے؟ دوستو یہ بھی ایک اہم سوال ہے کہ اس دور میں ہمیں خمس کسے دینا ہے۔ اس کا جواب امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت پہلے فرما دیا تھا، وَلَمَنْ يَلِّ أَمْرِهَا مِنْ بَعْدِهَا مِنْ ذُرِّيَّتِهَا الْحُجَّجُ عَلَى النَّاسِ، یعنی اس کی اصل مالک تو ملکہ عالمین صلوات اللہ علیہ ہیں، پھر ان کے بعد اس خمس کے مالک ان کی ذریت طاہرہ میں سے جو بھی حجت زمانہ ہوں گے وہی ہیں۔ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب سلمان محمدی سلام اللہ علیہ اور جناب ابو ذر غفاری سلام اللہ علیہ اور اپنے اصحاب سے جو وصیت فرمائی تھی اور انہیں اسلام کی شرائط سے آگاہ فرمایا تھا، اس میں یہ بھی تھا کہ اخراج الخمس من کل ما یملکہ ان احد من الناس حتی یدفع الى ولی المومنین و امیرہم ومن بعد من الائمہ۔ باقی چیزوں کی طرح خمس بھی اپنے مال سے نکالنا اور ولی المومنین و امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بعد ان کی اولاد اطہار میں سے جو امام ہوں ان تک پہنچانا۔ اس سے ثابت ہوا کہ ہر زمانے کے امام تک خمس پہنچانا واجب ہے، اور اس دور میں خمس کے کلی مالک ہمارے شہنشاہ معظم امام زمانہ اجر اللہ فرج شریف ہیں، اس لیے ہر کسی پر ان تک خمس کا پہنچانا واجب ہے، اور اگر کوئی مومن ہر بار ان کی بارگاہ قدس تک رسائی نہ پا سکے تو اسے ایک مرتبہ اپنے شہنشاہ امام زمانہ اجر اللہ فرج شریف سے ضرور دریافت کر لینا چاہیے کہ میں کسے خمس پیش کروں تاکہ یہ مال آپ تک پہنچ سکے۔ اس کے لیے بہت تاکید ہے کہ مال خمس امام زمانہ اجر اللہ فرج شریف تک ہی پہنچانا چاہیے۔ دوستو مال خمس میں کسی جاہل و عالم کو تصرف کا حق نہیں دیا گیا، اور اس میں سے ایک پیسہ بھی بغیر حکم امام صرف کرنا جائز نہیں ہے، جیسا کہ ایک توقیع میں شہنشاہ معظم امام زمانہ اجر اللہ فرج شریف کی طرف سے یہ فرمایا گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اور ملائکہ اور تمام لوگوں کی لعنت ہو اس شخص پر جو ہمارے مال میں سے ایک درم کھانا بھی حلال سمجھتا ہو۔ اسی طرح یہ بھی فرمانا ہے کہ جو مال خمس میں سے قلیل ترین مقدار بھی حکم امام زمانہ اجر اللہ فرج شریف کے بغیر خرچ کرتا ہے تو وہ والد الزنا ہے، جیسا کہ فرمان ہے فمن استحلہ منہ شیئا صار والد الزنا۔ اس کی تفصیلات کے لیے کتب فقہ کی طرف رجوع کریں۔ دوستو آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دام ذلہ تعالیٰ کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب مصباح شیعت سے پیش کیا ہے، اور آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، الجل الجل یا ولی المظلومین، یا امان الخائفین، یا بلد الامین، یا سفینۃ النجات، یا سلطان المنصور اجر اللہ تعالی فرجک وصلوات اللہ علیکہ، یا ربا محمد وآل محمد صلی اللہ محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔